बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं इस वीडियो में आपको गुस्ल का नहाने का सही तरीका बताने वाली हूँ आफ्टर पीरियड्स। जो बहनें हमारी हैज़ से फ्री हो जाती हैं वो किस तरीके से नहाएं, किस तरीके से गुस्ल करें कि जो इबादत उन पर मना हो चुकी थी, लाइक नमाज तिलावत जो कि नहीं कर सकती थी, अब वो किस तरीके से नहाए तो इन पर जायज़ हो जाए। इसलिए क्योंकि अगर आप सही तरीके से नहीं नहाती हैं तो ये इबादत आप नहीं कर सकती है, क्योंकि आपने पाकी हासिल नहीं की, और जब तक आप पाकी हासिल नहीं करेंगी तो आप ये इबादत नहीं कर सकती, और करेंगी तो गुनहगार होंगी। इसलिए ये मसाइल हमें सीखने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं उन माओं से भी गुजारिश करूँगी कि अपनी उन बच्चियों को कि जिनको अभी न्यू स्टार्ट हुआ है उन्हें हैज आना और ये उनके लिए नई चीज़ है, अपनी बच्चियों को ज़रूर गुस्ल का तरीका सिखाएं कि वो किस तरीके से पाक होना है। माँ इन चीज़ों में जो है वो गफलत कर देती हैं और वो इन चीज़ों को नहीं बच्चों को बताती है। तो आप इस चीज़ में बिल्कुल भी शर्म ना करें, झिझक ना करें, बच्चियों को ज़रूर गुस्ल का सही तरीका बताएं कि हम जब पाक हो जाती हैं, हैज से जब फ्री हो जाती हैं तो हमें किस तरीके से गुस्ल करना है। तो इंशाल्लाह मैं गुस्ल का सुन्नत तरीका भी आपको बताऊंगी। साथ साथ कुछ गलत फहमियाँ भी इस मामले में फैली हुई हैं कि जब औरतें जो हैज़ से पाक होती हैं उनको इस तरीके से नहाना होता है, ये करनी होती है, या ऐसा करना होता है। इंशाल्लाह उसको मैं डिस्कस करने वाली हूँ और बताऊँगी कि क्या सही है और क्या गलत है। तो सबसे पहले सुन लेते हैं गुस्ल का नहाने का सही तरीका। एक चीज़ और बता दूं, गुस्ल जो होता है वो उर्दू वर्ड है और नहाना हिंदी वर्ड है। गुस्ल और नहाना, इनमें कोई ये नहीं है कि गुस्ल अलग चीज़ है, नहाना अलग चीज़ है। वही नहाना है, वही गुस्ल है, ये अलग अलग ये है कि ये उर्दू ज़बान का है, ये हिंदी ज़बान का है। आइए अब सुनते हैं गुस्ल का सही तरीका। तो जब आप हैज़ से फ्री हो जाती हैं, आपको कंफर्म हो जाता है कि अब ब्लड आना टोटली बंद हो चुका है, मुझे बिल्कुल भी ब्लड नहीं आएगा, आपको नहाना है। नहाना है, आप सबसे पहले वॉशरूम में जाती हैं, वॉशरूम में जाकर आप नियत कर लें, या आप बाहर से भी नियत कर सकती हैं, बाहर वॉशरूम के बाहर से नियत कर सकती हैं। अगर आप वॉशरूम में पहुंच गई तो नियत कर लीजिए कि मैं पाकी हासिल करने के लिए गुस्ल कर रही हूँ। आपने ये नियत कर ली। इसके बाद दोनों हाथ धो लीजिए पहुँचों तक, ये जो आपके पहुँचे यहाँ तक धो लीजिए। इसके बाद आप इस्तिंजे की जगह धोइए। अगर बॉडी में और कहीं निजासत लगी हुई है उसको धोइए। इसके बाद अब वुज़ू कीजिए जिस तरीके से नमाज का वुज़ू करते हैं। हाथ धोइए, कुल्ली कीजिए, नाक में पानी चढ़ाइए और चेहरा धोइए, कोहनियों समेत हाथ धोइए, सर का मसा कीजिए, पैर, इस तरह से आपने मुकम्मल वुज़ू कर लेना है। इसके बाद ये मैं जो आपको तरीका बता रही हूँ अभी सुन्नत तरीका बता रही हूँ, ठीक है ना। इसके बाद आपको क्या करना है, अपनी पूरी बॉडी पर तेल की तरह पानी चपड़ लेना है। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपने देखा होगा ख़ासतौर पर सर्दियों में स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, तो पानी बहुत देर में उसमें जाता है, बहुत देर में उस पर लगता है, एब्जॉर्ब होता है। इसलिए आप जब मल लेंगी ना पानी, तो आप उसके ऊपर पानी डालेंगी तो बॉडी पर अच्छे से पानी चढ़ जाएगा। तो आप मल लीजिए। इसके बाद सीधे कांधे पर 3 मरतबा पानी डालिए। इसके बाद उल्टे कांधे पर 3 मरतबा पानी डालिए। इसके बाद पूरे जिस्म पर, सर से लेके जो पैर है उधर तक 3 मरतबा जो है वो पानी डालिए। ये हो गया आपका गुस्ल। अब इसमें एहतियात की क्या ज़रूरत है? एहतियात की ये ज़रूरत है कि जो गुस्ल में फ़र्ज़ होते हैं वो 3 होते हैं और उसमें किसी तरह की कमी नहीं होनी चाहिए। जो गुस्ल के फ़र्ज़ हैं वो है 3। नंबर 1, कुल्ली करना। और कुल्ली करने से मतलब है ऐसी कुल्ली करना, और यह जब आपने वुज़ू में की है ना वहीं आप अच्छे से कर लेंगी। तो आपने ऐसी कुल्ली करनी है कि आपके मुंह में कोई भी अगर जर्रा वगैरह लगा है और उसको आप निकाल सकते हैं, उसको निकालें। कहीं कोई रेसा फंसा है उसको निकाल सकते हैं, उसको निकालें। यानी कि मुंह के हर पुर्जे में पानी पहुंच जाए। गरारा करके आपको कुल्ली करनी है, हर पुर्जे में आपका पानी पहुंच जाए। फिर नंबर 2 जो फ़र्ज़ है वो है नाक में पानी चढ़ाना। तो आपको क्या करना है, अपनी नाक को साफ़ कर कर, रीठ वगैरह अगर नाक में है उसको निकाल कर पानी को हल्का सा सूंघना है, तब ये आपकी नर्म हड्डी तक पानी पहुंचेगा। पानी नाक में जो पानी चढ़ाना है वो नाक की नर्म हड्डी तक चढ़ाना है। सिर्फ लोग क्या करते हैं, नाक की नोक में छुला लेते हैं पानी। उन्होंने एक चुल्लू में लिया और यूँ नाक की नोक में छुला लेते हैं, ये नहीं है। आप पहले नाक में अपनी उल्टे हाथ की जो छोटी उंगली होती है उससे नाक की रीढ़ वगैरह साफ़ करें। इसके बाद सीधे हाथ में पानी लें और पानी को ऊपर की तरह चढ़ाएं, सूंघें उसको,
تاکہ ہلکا سا پانی جو ہے وہ نرم ہڈی تک پہنچ جائے اور آپ کو ہلکی سی فیلنگ ہو کہ میری ناک کے اندر پانی گیا ہے، تب یہ فرض ادا ہوگا۔ اور اس فرض میں اکثر لوگ کوتاہی کرتے ہیں، اس کو مس کر دیتے ہیں۔ کلیاں تو اچھے سے کر لیتے ہیں، غرارہ کے ساتھ کر لیتے ہیں، لیکن ناک میں پانی چڑھانے والا جو فرض ہے، اگر یہ آپ کا چھوٹ گیا تو آپ یہ سمجھیے کہ آپ کا غسل مکمل نہیں ہوگا۔ آپ جو حیض کے بعد جو پاک ہونے والی ہیں وہ آپ نہیں ہوگی، کیونکہ آپ کا غسل ابھی نہیں اترا ہے۔ غسل کا یہ اہم فرض ہے جس میں لوگ کوتاہی کرتے ہیں کہ ناک میں پانی نہیں چڑھاتے ہیں، یوں ہلکا ہلکا سا یوں پھیر لیں گے، یہ بالکل غلط ہے، اس کو بہت اچھے سے آپ کیجیے گا۔ اس کے بعد ہے تیسرا جو فرض ہے وہ ہے جسم کے تمام حصے پر پانی بہانا، ظاہری جسم کے تمام حصے پہ پانی بہانا۔ اب اس میں احتیاط کی ضرورت ہے کہ اگر آپ بال بہت زیادہ ٹائٹ باندھی ہوئی ہیں، بہت زیادہ ٹائٹ باندھی ہوئی ہیں کہ آپ کی جڑوں تک پانی نہیں پہنچ جائے گا، ان کو کھولیں۔ بالوں کی ہر جڑ تک پانی پہنچنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہر بال کے نیچے نجاست ہے۔ اس کے بعد آپ نے اگر نیل پینٹ لگائی ہوئی ہے تو ایک وہ تہہ بناتی ہے، اس کے نیچے آپ کو پانی پہنچانا ضروری ہے، تو آپ وہ نیل پینٹ ہٹائیں گی تبھی پانی پہنچے گا۔ اسی طرح اگر آپ نے کوئی بہت زیادہ ٹائٹ نیکلس گلے میں پہن رکھا ہے، یا ایئرنگ پہن رکھی ہے، یا رنگ پہن رکھی ہے، یا ہاتھ میں کوئی بریسلیٹ پہنا ہوا ہے، یا دھاگا باندھتی ہیں لڑکیاں، دھاگا باندھا ہوا ہے، تو ان سب کو آپ کو ہٹانا پڑے گا۔ جو تیسرا فرض ہے وہ یہ ہے کہ تمام ظاہری بدن پر پانی بہانا۔ اب آپ تمام ظاہری بدن پہ جب پانی بہائیں گی تو آپ کے ظاہری بدن پہ کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے رکاوٹ کے جو پانی کو روکے۔ اگر جو میرڈ ویمنس ہوتی ہیں انڈیا میں، خاص طور پر بچھیاں پہنی ہوتی ہیں بہت ٹائٹ، یا پھر اور بھی جو کچھ آپ مطلب باڈی پہ آپ کے جو کچھ بھی ہے آپ کو وہ ہٹا کر اس پر پانی پہنچانا پڑے گا۔ اگر آپ ٹائٹ رنگ پہنی ہے اس کو ہلائیں، اس جگہ پہ پانی پہنچائیں۔ اگر آپ نے کوئی ٹائٹ دھاگا باندھا ہوا ہے ہاتھ میں، اس کو ہلا کے وہاں پانی پہنچائیں۔ کوئی نیکلس پہنی ہوئی ہے ٹائٹ، اس کو آپ ہلا کے، ایئرنگ پہنی ہوئی، مطلب بتانے کا مقصد یہ کہ ہر جگہ پہ کوئی بالکل بال کے برابر بھی جگہ نہیں بچنی چاہیے۔ جو یہ تیسرا فرض ہے اس کو ادا کرنے میں آپ کو بہت احتیاط کے ساتھ نہانا ہے۔ اسی طریقے سے جو ہماری آرم پٹ ہوتی ہے، بغل ہوتی ہیں، ان کے نیچے اچھے سے پانی پہنچائیں۔ ہر جگہ باڈی کے ہر حصے میں پانی پہنچائیں۔ گھٹنوں کے نیچے کی جو جگہ ہوتی ہے، اگر آپ بیٹھ کے نہا رہی ہیں تو ان کے بیچ میں جو جگہ بنتی ہے، ہر جگہ ہمیں بڑی احتیاط کے ساتھ پانی بہانا ہے۔ تو یہ ہوئے غسل کے 3 فرض: نمبر 1 کلی کرنا، نمبر 2 ناک میں پانی چڑھانا، اور نمبر 3 تمام ظاہری بدن پر پانی بہانا۔ یہ اگر آپ نے ادا کر لیے آپ کا غسل ہو گیا۔ اب ایک آپ کو میں طریقہ بتاتی ہوں۔ آپ واش روم میں گئیں، آپ نے شاور آن کیا، آپ اس کے نیچے بیٹھ گئیں، آپ کا پورا بدن جو ہے وہ پانی سے بھیگ گیا، آپ نے اس کے بعد کلی کر لی، اس کے بعد ناک میں اچھے طریقے سے پانی چڑھا لیا۔ میں آپ سے پوچھتی ہوں کہ آپ کا غسل ہو گیا؟ تو آپ کا جواب آنا چاہیے ہاں، کیونکہ آپ نے سمجھ لیا ہے نا کہ غسل کے 3 فرض ہیں۔ غسل کے کون کون سے فرض ہیں؟ کلی کرنا، ناک میں پانی چڑھانا، تمام ظاہری بدن پہ پانی بہانا۔ تو آپ کا کیا ہو گیا؟ غسل ہو گیا۔ اب جو میں نے آپ کو سنت طریقہ بتایا کہ پہلے نجاست کی جگہ دھو لینا، تیل کی طرح پانی چپڑ لینا، وضو کرنا، اور 3 مگ اس طریقے سے سیدھے کاندھے پہ، 3 مگ الٹے کاندھے پہ، اور تمام جسم پر پانی، تو یہ ایک سنت طریقہ ہے۔ لیکن جو فرض ہے میں نے آپ کو بتائے، اب جیسے کوئی اگر سوئمنگ پول میں جاتا ہے اور اس میں جا کے اس نے پورا چلا گیا اور وہ پورا نہا لیا، اور اس نے پھر کلی کر لی اور ناک میں پانی چڑھا لی، تو غسل ہو گیا۔ مقصد جو ہے وہ بتانے کا میرا یہ ہے کہ کئی بہنیں اس میں کنفیوز ہو جاتی ہیں کہ یار میرا غسل، میں نے وضو نہیں کیا تھا، ہوا غسل یا نہیں؟ میں نے یار جو ہے وہ پہلے نہانے سے پہلے جو وضو ہوتا ہے وہ اس میں کیا ہی نہیں ہے، ہوا کہ نہیں ہوا؟ تو بالکل ہو جاتا ہے۔ آپ نے اگر فرائض ادا کر لیے ہیں تو آپ کا غسل ہو چکا ہے۔